बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत के अंदर रुकाव या ठहराव आने की बजाय मज़ीद मामलात बिगड़ते चले जा रहे हैं। हम लोगों ने आज नेशनल असेंबली के अंदर जो तकारीर सुनी, वो ताबड़तोड़ हमले तो थे इमरान खान साहब की तरफ, लेकिन दूसरी तरफ खान साहब ने भी CNN को इंटरव्यू दिया और जो उनकी ऑडियो लीक्स कुछ चल रही हैं पिछले दिनों से, वो सारी की सारी मैं आपके सामने रखने जा रही हूँ आज। कुछ जगह पर ऐसा मालूम होता है कि जब भी हुकूमत में कोई आ जाए या कुर्सी इक़्तिदार संभाल ले तो मामलात तब्दील हो जाते हैं, यकसर तब्दील हो जाते हैं, और जैसे ही अपोजिशन में चले जाएं तो मामलात इस तरफ चले जाते हैं कि जी इस्टेब्लिशमेंट ने ये किया और इस्टेब्लिशमेंट ने वो किया। मसला ये है कि पाकिस्तान के तमाम सियासतदान इस्टेब्लिशमेंट को अपना कंधा इस्तेमाल करने देते रहे तो स्पेस क्रिएट होती रही, और आज भी कोई सियासतदान पाकिस्तान का ऐसा नहीं है। और मैं कोई से मतलब तमाम ओवरऑल सियासतदानों की बात कर रही हूँ कि कोई सियासतदान ऐसा नहीं है जो कहेगा कि इस्टेब्लिशमेंट कंप्लीटली न्यूट्रल होकर बैठ जाए। हर कोई ये चाहेगा कि उसकी तरफदारी हो तो इस्टेब्लिशमेंट अच्छी, ना हो तो गलत। मामलात इसी तरफ जा रहे हैं। आज की कुछ 3 टॉप स्टोरीज मैं आपके सामने रखने लगी हूँ, स्पेशली कंसिडरिंग कि आज के दिन में और पिछले पूरे 3 दिनों के अंदर वीकेंड में क्या क्या हुआ। सबसे पहले 9 मई के जो वाकयात हैं उनके हवाले से आर्मी एक्ट के तहत कार्रवाई, मामला किस जगह पर जाने लगा है, इसको अदालत के अंदर चैलेंज किया जा चुका। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मामले को अदालत के अंदर लेकर जा रही है, और जब अदालत में ले गई तो उसके बाद क्या बनने वाला है, ये सवाल है। दूसरे टॉपिक की तरफ हम बढ़ेंगे और बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असेंबलियों में आने को बेकरार है। मैं क्यों कह रही हूँ? इसलिए कह रही हूँ बिकॉज इलेक्शंस इंतखाबात के बाद या इंतखाबात से पहले, ये हम बात करेंगे, डिस्कशन करेंगे लेटर ऑन। तीसरा टॉपिक है कि मुतनाज़ा जो जम्मू और कश्मीर, इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू और कश्मीर के अंदर G20 समिट करने वाला इंडिया के ख्वाब चकनाचूर होते हुए नजर आ रहे हैं। मेरे साथ आज के प्रोग्राम में जो मेहमानान मौजूद हैं, मैं सबसे पहले उनका तारुफ करवा दूं। इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में हमारे साथ राना एहसान अफजल साहब हैं। राना एहसान अफजल साहब कोऑर्डिनेटर टू PMA PMLN के सीनियर रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने ज्वाइन किया। आज आपके वालिद साहब की याद आ गई। सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बहुत शुक्रिया सैन साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द शो। थोड़ी देर में मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे, जो कि JUI के सीनियर रहनुमा है। लेकिन सबसे पहले आज जो करारदाद मंजूर हुई है नेशनल असेंबली के अंदर 9 मई के वाकयात के हवाले से, वो मैं आपके सामने रखूंगी। आज जो करारदाद मंजूर हुई है उसके अंदर क्या क्या कहा गया। जो तकारीर थी वो आपने सुन ली, ख्वाजा आसिफ साहब की, वजीर आजम साहब की, बड़े वाज़े तौर पर कह दिया कि जो दुश्मन ना कर सका वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कर लिया, और बड़ा प्लान, मुनज़्ज़म, प्रिपेयर्ड किस्म का तरीक़ाकार अपनाया गया। साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दूसरी तरफ ये कैंपेन चला रही है कि हमारे लीडर्स को छोड़ा जाए। क्या आज करारदाद जो मंजूरी हुई उसके अंदर क्या क्या हुआ? उसमें 9 मई के दिल खराश वाकयात और दिल दहला देने वाले वाकयात को शर्मनाक करार दे दिया। नॉट जस्ट दैट, मुलव्विस अनासिर, जितने लोगों ने मुआविनीन का किरदार अदा किया है, और साथ ही साथ मददगारों के खिलाफ आर्मी एक्ट 1956 के तहत, इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट और मजमुआ ज़ाब्ता फौजदारी के तहत जो है वो कार्रवाई की जाएगी। प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं हमें कोई नया कानून बनाने की ज़रूरत नहीं है, वो जो कवानीन मौजूद हैं वो उसके एम्बिट के अंदर आते हैं। ये तमाम का तमाम मामला 9 मई के वाकयात से दुनिया भर के अंदर पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस को नुकसान पहुंचा है, मुतासिर हुआ है, मजरूह हुई है पाकिस्तान की जो साख है। ये बात भी बड़े वाज़े तौर पर कह दी गई है। नॉट जस्ट दैट, जनरल नासिम मुनीर की जो स्टेटमेंट्स हैं वो भी जो सामने आई हैं 25 मई के हवाले से, कि उसको हम लोग यौम तकरीम शोहदा के तौर पर अब मनाया करेंगे। जो शोहदा के मुजस्समों के साथ, उनकी यादगारों के साथ, उनकी यादों के साथ किया गया वो नाकाबिले फरामोश है। इसीलिए 25 मई को यौम तकरीम शोहदा मनाया जाएगा। हर सिपाही जो है वो तमाम के तमाम तअस्सुब से, इम्तियाज़ से बालातर है। पाकिस्तान की फ़ौज तमाम की तमाम अपने फ़राइज़ और ज़िम्मेदारियों के सरअंजाम के हवाले से कोशां है। फिर मजबूत फ़ौज मुमलिकत की सलामती और इत्तेहाद की ज़ामिन होती है, ये भी सामने आई बात। फ़ौजी तनसीबात, यादगारों और शोहदा की हुर्मतों पर हमले इंतहाई अफसोसनाक और नाकाबिले बर्दाश्त करार दिए गए। ये याद रखिए कि जो हुआ है इसके ऊपर भारत शादियाने बजाता रहा, लेकिन दोनों अतराफ़ के अपने अपने सेंटिमेंट्स हैं। वो ये कह रहे हैं कि एक साइड कहती है कि गलत हुआ, PTI ने किया, PTI कहती है हमने तो किया ही नहीं। ये तमाम के तमाम सेंटिमेंट्स आज मैं आपके सामने रखूंगी, स्पेशली कंसिडरिंग कि किस वाली साइड पे लॉजिक है। यू विल बी द जज ऑफ दैट। राज साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ ही आऊँगी।
پاکستان کی نیشنل اسمبلی کے اندر اس وقت یہ قرارداد منظور ہو گئی ہے، لیکن پاکستان کی نیشنل اسمبلی کے اندر اس ٹائم پر ایک بہت بڑی جماعت موجود نہیں ہے جنہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا، لیکن جب استعفیٰ واپس لینے کی باری آئی تو ان کے استعفے دھڑا دھڑ قبول ہوئے۔ آج آپ کو لگتا ہے کہ اگر وہ لوگ اسمبلی میں موجود ہوتے، شاید اسپیکر صاحب کو ایک آدھا مہینہ اور رک جاتے، شاید ان کو واپس آنے کا موقع دیتے، تو جو سڑکوں کے اوپر 9 مئی کو ہوا وہ نہ ہوتا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، ہر ایک کو افسوس ہوا، لوگوں نے بھی تنقید کی جب عمران خان نو کانفیڈنس کے بعد انہوں نے استعفے دیے اور اسمبلیوں سے نکل گئے۔ یہ غیر جمہوری عمل تھا، تب بھی ہم یہ کہتے تھے اور آج بھی یہ میں سمجھتا ہوں ان ہائنڈ سائٹ نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے کیا۔ اور پھر جب آپ استعفے دیتے ہیں تو یہ یا تو اس کو مان لیں کہ یہ ایک مذاق تھا، ایک سٹنٹ تھا، ایک غلط کام تھا، استعفے دیے، ان کی تصدیق ہوئی، وہ اسپیکر کا پریروگیٹو ہے، اس نے وہ استعمال کیا، وہ قبول کر لیے۔ اب یہ واپس کیوں آنا چاہتے ہیں؟ جب انہوں نے پنجاب اور KPK کی بھی اسمبلیز ڈیزالو کر لیں تو انہوں نے اپنا جو موٹیو تھا وہ بڑا کلیئر کٹ کر دیا۔ ان کا موٹیو یہ تھا کہ یہاں سیاسی استحکام اس ملک میں نہ آئے، معاشی استحکام اس ملک میں نہ آئے، اور جو انہوں نے سیاست کی، دیکھیں اب تو یہ چیزیں بڑی ریمپنٹلی کلیئر ہیں۔ انہوں نے کہا جی عالمی سازش ہے، امریکہ نے سازش کی، یہ ان کا الزام تھا۔ 6 مہینے عوام کو گمراہ کیا، نفرت کے بیج ایک ایک بچے نوجوان میں بوئے کہ یہ ریاست، یہ ملک، اس کی فوج، اس کی حکومت ایک عالمی قوت سے ملی اور انہوں نے سازش کی ملک کے خلاف اور ان کی حکومت گرا دی۔ اب ان کی آڈیو لیک کہتی ہے کہ وہ تو جنرل باجوہ نے گرائی، وہ تو کہتی ہے کہ PDM نے گرائی، اور یہ امریکی مداخلت کے خواہش مند ہیں آج کہ وہ کریں۔ یہ ہو گیا۔ پھر انہوں نے میر جعفر کا لقب دیا، میر ساجد کا لقب دیا، انہوں نے قتل کے الزام لگائے سرونگ آفیسر کے اوپر، کوئی شواہد نہیں، اور اسی سرونگ آفیسر سے پس پردہ یہ دوستیاں کرنا چاہتے تھے۔ تو یہ جو ایجنڈا ان کا تھا، جو آپ کا سوال ہے کہ اسمبلیوں سے انہوں نے دیا، تو ان کا ایجنڈا ہی انتشار پھیلانا تھا، ان کا ایجنڈا ہی انارکی پھیلانا تھا، ان کا ایجنڈا کمیٹیز کے اندر پاکستانی مفاد کے اوپر بات کرنا، پاکستانی اکنامک ایجنڈا پہ بات کرنا نہیں تھا۔ یہ لوگ ایک ایجنڈا پہ تھے جو ایکسپوز ہو گیا 9 مئی کو، جب انہوں نے اس ملک کے اندر آگ لگائی۔ اچھا سین صاحب، یہ سوال تو بڑا زبان زد عام ہے اس ٹائم پر کہ ایک طرف آپ لوگ امریکی سازش کی بات کر رہے تھے، کہہ رہے تھے ان لوگوں کو امریکہ اٹھا کے لے آیا، امریکی سرکار کے سارے غلام ہیں، یہ ساری جماعتیں جو ہیں وہ بک چکی ہیں امریکہ کے ہاتھوں، اور دوسری طرف آپ لوگ کانگریس وومن سے کہہ رہے ہیں آپ کی ایک سٹیٹمنٹ آ گئی نا تو ہمارے لیے بڑی آسانی ہو جائے گی۔ یہ دوغلا پن نہیں ہے تو کیا ہے سین صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے دیکھیں جی، جو جس چیز کی آپ بات کر رہی ہیں، امریکن جو سینیٹر ہیں ان کو جو کہا تھا، اس میں اگر آپ کر لیں، اس میں انہوں نے کوئی یہ نہیں کہا کہ ہمیں سے، انہوں نے صرف یہ کہا کہ آپ اپنا موقف آن ہیومن رائٹس کے بارے میں دیں، کیونکہ پاکستان میں بہت سخت ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی ہیں۔ ایک آدمی کو جب آپ اریسٹ کرتے ہیں بیسڈ آن واٹ ایور ریزن، MPO کے تحت اریسٹ کرتے ہیں، اس کو کورٹ بیل دے دیتا ہے، وہ کورٹ سے جو ہی باہر نکلتا ہے ایک اور پولیس آ کے اس کو پکڑ کے لے جاتی ہے۔ ایک عورت کو آپ بالوں سے پکڑ کے گھسیٹ کے لے کر جا رہے ہیں۔ ہم نے وہ ویڈیوز دیکھی ہیں جن میں عورتوں کو تشدد کیا جا رہا ہے، ان لوگوں کو بھی کسی حد تک برہنہ کیا جا رہا ہے۔ یہاں تک کی ویڈیوز ہم نے دیکھی، مجھے نہیں پتا آپ لوگوں نے دیکھی ہے یا نہیں دیکھی، میں نے وہ ویڈیو ضرور دیکھی ہے اور میرا اس پہ دل دکھا ہے، بہت زیادہ دکھ ہے، اتنا ہی دل دکھ ہے جتنا میرے باقی چیزوں کے اوپر دل دکھا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، سنتے جائیں، میرا سن لے، میرا دل اس وقت بھی دکھتا تھا، یہ بات نہیں ہے کہ میرا اس وقت بھی دکھتا تھا۔ اب بات آ گئی ہے ساری 9 مئی کو۔ 9 مئی والے دن جو واقعہ ہوا ہے، 9 مئی والے دن جو تنصیبات کے اوپر حملے ہوئے، 9 مئی والے دن جو توڑ پھوڑ ہوا ہے، وہ بہت غلط ہوا ہے۔ اس کی جتنی بھی آپ مذمت کر لیں وہ کم ہے، وہ نہیں ہونا چاہیے اور نہ کرنا چاہیے، اور جس نے کیا ہے اس کو واقعی بہت سخت قسم کی سزا ملنی چاہیے۔ لیکن آپ پہلے اس کو انویسٹیگیٹ کریں اس وجہ سے کہ پچھلے 13 ماہ سے آپ پاکستان تحریک انصاف کے جو نارمل ورکرز ہیں اور ورکرز کے علاوہ جو عوام ہیں ان کے اوپر آپ نے 25 مئی کو کس طرح تشدد کیا۔ 2 دن پہلے 23 مئی سے لوگوں کے گھروں میں چھلانگے مار کے ان کو وہاں سے کرتے رہے ہیں، آپ نے گاڑیاں توڑتے ہوئے دیکھا ہے۔ اس کے بعد پھر یہ ساری چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہے، پھر ایک ویژول آتا ہے۔ ویژول یہ آتا ہے کہ اصولاً ایک کوڈ کے اندر سے آپ چیزیں توڑ کے نہیں جاتے، وہ آپ نے ایک ویژول کریٹ کیا ہے۔ اس میں میرے لحاظ سے جو
रेंजर्स थे, उनका कोई काम नहीं था, आप That's a सिंपल पुलिस वाले justification के नहीं, इट्स नॉट आवाम जस्ट, के आई एम नॉट जस्टिफाइंग इट, आई एम जस्ट ट्राइंग टू से इट दैट दिस इज द बिल्डिंग अप टुवर्ड्स समथिंग, बिकॉज़ मैं वो बोल कर रहा हूं ना, इफ यू अलाउ मी ना, इफ यू अलाउ मी ना, तो आपको पता चल जाएगा कि आपका गुस्सा कितना जो हो रहा है, ठीक है। तो उस लिहाज से ये हो जाता है कि जब ये सारी चीजें हो रही हैं, उसके बाद आप देखें लिबर्टी से चलना शुरू हो जाते हैं, वहाँ तक दरमियान में एक कंटेनर नहीं है। हमारे लाहौर के जलसे में 500 कंटेनर लगा दिए थे, यहाँ पे एक कंटेनर नहीं है। यहाँ पे पुलिस के कोई लोग नहीं है जो उनको रोके, कोई टीयर गैस नहीं है, कोई कुछ नहीं है। क्या इनके टीयर गैस ख़त्म हो गए थे? क्या राना सनाउल्लाह ने जो टीयर गैस मंगवाए थे वो ख़त्म हो गए थे? उसके बाद फिर मैं एक और विजुअल बताता हूँ। जब आप उधर जाते हैं, ये उस जिना हाउस के घर में जाते हैं, वहाँ पे 2 शख्स ऐसे हैं जो लोगों को कह रहे हैं अंदर जाएं। वहाँ पे पीछे बैठी यास्मीन राशिद कह रही है वो जो 2 बंदे अंदर तखरीबकार किस्म के, उनको बाहर निकालो। वो कह रही है, आप लोगों ने भी वीडियो में सुना, मैंने भी वीडियो में सुना हुआ है कि चलो चलो कोर कमांडर हाउस की नहीं, उन्होंने बिल्कुल इस तरह नहीं कहा, वो उनका नहीं है। लेकिन बहरहाल देखिए, उन्होंने कहा चलो वहां चल के भी देखते हैं, लेकिन उधर खड़े होकर वो तकरीर कर रही है, वो उस पर कह रही है। अच्छा, उसके अलावा एक और बात हुई है। अच्छा, उसके बाद एक और चीज उन्होंने जो देखा था, वो ये भी हमने देखा है वहां पे कि वहां पे एक आदमी जो गाड़ी तोड़ रहा है, वो जब तोड़ रहे तो एक बंदा पीछे से कह रहा है यार इसके हाथ में ये पुलिस वाला डंडा है, उसको भी आप देख ले। देखिए बात ये हो जाती है, मैं ये नहीं कहता कि किसने किया किसने नहीं किया, मैं सिर्फ ये कहता हूं कि आप उसकी एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी करवाएं। वहां पे सीसीटीवी जरूर होंगे, कोर कमांडर का घर है, सीसीटीवी जरूर होगा। कोर कमांडर के घर में लोग नहीं है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। मुझे बता दीजिएगा, वो तो अगर प्रोटेक्ट करने के लिए लोग होते तो वो जिस तरह से प्रोटेक्शन करनी चाहिए वो एक अलग सीन बनता। फिर आप किसी और कांग्रेस वुमन को कॉल करके कहते हैं ह्यूमन राइट्स के लिए आप कॉल करें। लेकिन मुझे ब्रेक पे जाने से पहले ये बता दीजिएगा सैन साहब कि अगर तो ये सारा मामला ठीक है, आप कह रहे हैं कि पंजाब गवर्नमेंट की फॉल्ट है, उन्होंने कोई रोक रुकाव नहीं रखा, तो इसका मतलब ये है कि ये मामला होने दिया जाए। वो जो आपके एमएनएज इधर इस्लामाबाद हाईवे के ऊपर मौजूद थे, पुलिस पर अटैक कर रहे थे, वो जस्टिफाइड था। आपके अपने लीडरान के मैं अभी थोड़ी देर में चलाऊंगी सारी स्टेटमेंट्स, वो जस्टिफाइड था। मुझे आज तक बता दे, पूरी दुनिया में आज तक बताते, जब भी पॉलिटिकल इस किस्म के जलसे या सॉरी इस किस्म की कन्फ्रंटेशंस होती हैं, उसमें पुलिस के साथ कब लड़ाई नहीं होती, चलें मुझे ब्रेक की तरफ कब लड़ाई नहीं होती, हमेशा होती है। देखिए बात यह है, सिंपल सी बात है, एक सिंपल सी बात है। हम कहते हैं जो कुछ हुआ बहुत गलत हुआ है, उसकी सजा होनी चाहिए, लेकिन उसकी इंक्वायरी में हेस्ट ना करें। हेस्ट क्यों ना करें कि अगर खुदा न खास्ता उसमें कोई ऐसे लोग बीच में मारे गए, ऐसे जिनका बीच में कोई ताल्लुक नहीं था, ये बहुत ज्यादा अच्छा। मैं एक हदीस का भी आपको यहाँ कोट कर दूंगा, बाद में मैं हदीस का भी कोट कर दूंगा। वहां पे मैं थोड़ा सा वो आपको मतलब नेक्स्ट उसमें आपको बता दूंगा, फिर मैं आती हूं तो उसके बाद बात करते हैं, क्योंकि बहुत सारे सवाल इस टॉपिक से जन्म ले रहे हैं। ऑब्वियसली ब्रेक की तरफ जाते हैं, विल कम बैक आफ्टर द ब्रेक एंड विल कंटिन्यू विद द डिस्कशन। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि खान साहब और 9 मई और अब मामला किधर खड़ा हुआ है। मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब भी हमारे साथ मौजूद है। मुफ्ती साहब, इस टाइम पर हम लोग क्या इसी तरह से चलते, एक तो केसेस चलने हैं और डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि करें आप केसेस चलाएं, लेकिन केसेस के अंदर इतनी हेस्ट ना कर दें, इतनी जल्दी ना कर दें कि बेगुनाह लोगों को भी आप इसी तनाजुर के अंदर घेरे में ले लें और उनकी पूरी ज़िंदगियाँ ख़राब हो जाएं। आपको लगता है कि जो अभी तमाम इंक्वायरी के बाद गिरफ्तारियां हो रही हैं, गिरफ्तारियों के बाद केसेस चलेंगे, ये सारे केसेस तमाम प्रॉपर इंक्वायरी होने के बाद हो रहे हैं, या इसके अंदर कोई सुकम तो नहीं रह गया? मुफ्ती साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, गलत बहरहाल गलत होता है, चाहे कोई भी करे, उसको ठीक कोई नहीं कह सकता। हमें एक दूसरे पे इल्ज़ाम भी नहीं लगाने चाहिए, जो चीज़ हकीकत है उसी पर बात करनी चाहिए। कौम के सामने वो हक़ाइक़ आने चाहिए जो हो गया है। 9 मई से पहले तो हालात तब्दील थे ना, 9 मई के बाद तो हालात और तब्दील हैं। ये हालात क्यों तब्दील हो गए? हालात इसलिए तब्दील हो गए कि आप हसास तनसीबात पे गए और आगे से गोली नहीं चली।
حالانکہ عمران خان کے دور میں تو یہ عمل ہوا ہے تحریک لبیک کے ساتھ. وہاں تو اس کے اوپر مسئلہ ہے مفتی صاحب کہ گولی کیوں نہیں چلی؟ ہاں یہ کیسے جانے تو دیا؟ کہہ رہا ہوں نا. لبرٹی سے حالانکہ عمران خان جب حکومت میں تھے تو انہوں نے تحریک لبیک پہ گولی چلائی. اب وہاں گولی چلتی تو آج یہ منظر ہوتا, گولی چل گئی اپنے لوگوں پہ چلائی, اور یہ کیوں چلائی؟ تو انہوں نے گولی نہیں چلائی, حکمت سے کام لیا اور پی ٹی آئی اس کے اندر پھنس گئی. اب کچھ ہوا ہے یہ تو سب مانتے ہیں. ہمارے اور تحریک انصاف کے درمیان فرق یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ آپ کے تمام کارکن اس میں شامل تھے. وہ کہتے نہیں کچھ لوگ باہر سے آئے تھے اور وہ دہشت گردی کرا رہے. ٹھیک ہے, ان کا ایک موقف ہے, لیکن میں کہتا ہوں یہ بات اتنی آسان نہیں ہے. انیکا دیکھو, جب بھی آپ کسی کراؤڈ کا مائنڈ سیٹ تبدیل کرتے ہو نا تو سب سے پہلے اس کی سوچ تبدیل کرتے ہو. دوسرے مرحلے پہ اسے یہ کہا جاتا ہے کہ سوچ کی پختگی, یعنی ہماری یہ سوچ ٹھیک ہے, اب ہم اسی پہ کام کریں گے اور اس کو نہیں چھوڑیں گے. تیسرے مرحلے پر پھر اقدام کے لیے تیاری ہوتی ہے, اور چوتھا مرحلہ وہ ہوتا ہے کہ جب اس اقدام کے ساتھ ساتھ ان کو غیظ و غضب بتایا جائے. آپ کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کی جماعت نے ذہن سازی کر دی تھی پہلے سے. 5ویں نمبر پر تشدد ہوتا ہے, 6ٹھے نمبر پر کچھ کر گزرنے کا مرحلہ آتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں حملہ آور ہوا. تو ایک دم تو نہیں ہوا نا, اس کے پیچھے ایک مائنڈ ہوتی ہے, ایک ماسٹر ہوتا ہے, ایک پوری کا. ایسا تو نہیں ہے کہ اچانک کہہ دیا نا کہ ایسا ہو گیا, نہیں. دیکھو پہلے یہ کہا اگر استاذ اپنے بچے کو پڑھاتے پڑھاتے والد کے خلاف اکسائے گا اور بچہ جا کر باپ کا گریبان پکڑے گا تو استاذ سے پوچھا جائے گا کہ یہ معصوم ذہنیت آپ نے اس کام پہ کیوں لگائی. ہمارا اختلاف ہوگا لیکن پاکستان کے لیے اختلاف ہم کریں گے, پاکستان کے خلاف ہم کوئی اختلاف کا تو یہ معنی ہے کہ آپ کی رائے میں پاکستان مستحکم ہوتا ہے یا میری رائے میں پاکستان مستحکم ہوتا ہے, یہ تو حسن ہونا چاہیے. لیکن جب یہ معلوم ہو جائے کہ آپ تو ملک کی سالمیت کے خلاف. مفتی صاحب ابھی ٹارگٹ تو نہیں کر رہے پی ٹی آئی کو, ٹارگٹ تو نہیں کیا جا رہا. خود کیا انہوں نے, خود کیا ہے. عمران صاحب بھی کچھ کہنا چاہ میں یہ ڈاکٹر صاحب بالکل کہیں, لیکن میں یہ عرض کرتا ہوں میں اس سے نکلنے کا راستہ بھی بتا دوں, ایسا نہیں ہے. میں راستے کی طرف آؤں گی مفتی صاحب, میں بات کریں گے. میں یہ کہتا ہوں اب یہ غلطی ہو گئی. نہیں آپ مجھے ایک منٹ آپ سنیں, میں دیر سے دیکھو دو قسم کی سیاست ہوتی تھی, آپ یا انقلاب کی طرف چلو گے یا آپ کمپرومائز ہو گئے. دیکھو آپ کہاں بیٹھے ہیں پاکستان میں, ابھی کمپرومائز کی گنجائش ہے. تو میں آپ کاٹے نہیں نا, میں ساری بات سمجھاؤں. میں یہ کہتا ہوں کہ جو لوگ کمپرومائز ہیں نا وہ سٹل کمپرومائز رہیں آخر تک. اچھا. اور جو لوگ کمپرومائز نہیں ہیں, دیکھو آپ نے ذوالفقار علی بھٹو کا نام سنا, تو ذوالفقار علی بھٹو کو یہ تمام عہدے ملتے تھے لیکن انہوں نے تو پھانسی ہونے کو قبول کیا, کمپرومائز نہیں ہوئے. اب اگر شروع کے اندر عمران خان کمپرومائز نہ ہوتے اور وہ آتے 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 سیف میڈ ہوتے اور یہاں کہہ دیں ان کے خلاف میری تحریک ہے اور میری جدوجہد ہے, پھر تو کوئی بات نہیں تھی نا. مسئلہ تو یہ تھا کہ سڑک سے ایک آدمی کو انگلی سے پکڑ کر وزیر اعظم بنا دیا, وہ بینیفیشری ہو گیا, پورا رنگا گیا, نوازا گیا. اب جو وہ پہنچا کرسی پر تو اسے آنکھیں دکھانے شروع کی. یہ فطرت کے قانون کے خلاف ہے, نہیں کہا. فطرت کا قانون یہ نہیں کہتا. اب میں کہتا ہوں اگر میں دوبارہ عمران خان کو مفت مشورہ دیتا ہوں, اگر وہ چاہتے ہیں کہ میں انقلابی بنوں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ قبول کریں, یہ میں نے کیا. کارکن پر نہ ڈالیں, خود قبول کریں اور کہے جی یہ تو میرے ذہنی ہے, میں کروں گا. آپ جو پی ڈی ایم کی ملاقاتیں ہوتی ہیں مفتی صاحب, اس کے اندر بیٹھ کے کہتے ہیں کہ دیکھیں جی ہمارے جماعت کے سربراہ تو کہہ رہے تھے پہلے سے کہ ان سے بات کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, بات کرنے کے قابل نہیں. تو یہ کسی آدمی کی دوراندیشی, ہاں دوراندیشی ہوتی ہے نا, یہ ایک آدمی کی دوراندیشی. ذہین آدمی جو ہوتا ہے نا وہ آپ منہ سے بات شروع کرتی ہیں, وہ سمجھ جاتی ہے یہ بات کر, تو یہ تو آپ ہماری دوراندیشی مانیں. تو دیکھیں نا رانا صاحب, مانے نا پھر آپ دوراندیشی. وہ کہہ رہے تھے پہلے سے جے یو آئی والے کی بات نہیں کرنی ہے, آپ لوگ بات کرنے کے چکر میں بھی نہیں تھے, آپ لوگ ٹال مٹول بھی کر رہے تھے. انہوں نے بھی ٹھیک کیا کہ چلو دیکھ لیتے, اچھا کر کے دیکھ لیتے. بات چیت تو کرنی چاہیے, لیکن جو انہوں نے کیا, آپ دیکھیں یہ ہیومن رائٹس وائلیشن کی بات کر رہے ہیں. کیا ایمبولینسز, عیدی کی ایمبولینسز نہیں جلائی گئیں؟ کیا پولیس کی وہیکلز نہیں جلائی گئیں؟ کیا آپ نے ریڈیو پاکستان پہ حملہ آور نہیں ہوئے؟ آپ نے جی ایچ کیو پہ حملہ کیا, کور کمانڈر ہاؤس کو بند کر دیا. نہیں, پولیس موجود تھی, ایک ڈی آئی جی کی آنکھ پھوڑ دی گئی, پتہ نہیں ان کی آنکھ بچتی ہے نہیں بچتی. درجنوں کے حساب سے جو ہے وہ پولیس والے جو ہیں انجر ہوئے. اور دیکھیں پولیس کہاں تھی, اس کا بڑا بیسک سی بات ہے, آپ نے 6-7 شہروں میں
ایک وقت حملہ آور ہوئے. یہ کوئی آپ نے اناؤنس تو نہیں کیا ہوا تھا کہ ہم یہاں جلسہ کرنے جا رہے ہیں تو ہم وہاں کنٹینر لگاتے ہیں. آپ نے ایک دم سے جو پلاننگ آپ کرتے رہے 11-12 مہینے وہ آپ نے لانچ کی, اور آپ 6-7 شہروں میں, چاہے وہ پشاور ہو, راول پنڈی ہو, فیصل آباد ہو, لاہور ہو, بہاولپور ہو, آپ نے بائی پلان یہ ڈیزائن کیا. اور آپ یہ کہتے ہیں, دیکھیں irrefutable ایویڈنس ہے, آڈیو کالز ہیں, واٹس ایپ پہ میسیجنگ ہے جو پکڑی گئی ہے. جتنے لوگ پکڑے گئے ہیں وہ آڈیو ویڈیو کلپس کے ذریعے, سی سی ٹی وی کیمراز کے ذریعے پکڑے گئے ہیں. اب یہ کہنا یہ مذاقہ خیز بات ہے. ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایسے بے گناہوں کو تو نہ آپ دیکھیں, یہ کوئی یہ مذاق نہیں ہے کہ پراپر یہاں انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. دیکھیں میں کہہ رہا ہوں ویڈیوز ہیں, سی سی ٹی وی کیمراز کی جو ہے ویڈیو کلپس ہیں, رانا صاحب پبلک ہی ہو. دیکھیں یہ سارے جو ٹرائلز ہیں یہ قانون کے مطابق ہوں گے, ان کو اپنی ڈیفنس دینے کا پورا حق دیا جائے گا, لیکن اٹ از ایویڈنٹلی کلیئر یہ بائی پلان پی ٹی آئی نے کیا. اور دیکھیں اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے, یہ تو سیلیبریٹ کر رہے تھے جب یہ واقعات ہوئے, تو پہلے 3 دن تو ایک سیلیبریشن کی فضا تھی پی ٹی آئی میں کہ دیکھیں ہم نے کتنا بڑا مارکا مار لیا. یہ تو بعد میں ان کو جب احساس ہوا کہ پکڑ دکڑ شروع ہونی ہے تو انہوں نے کہا جی شرمناک واقعہ. چلے میں ایک شارٹ چلاتی ہوں ذرا, وہ ملٹری کورٹس والا شارٹ چلائیں جی, عمران خان صاحب والا. دہشت گردی کا ہر کیس ملٹری کورٹ میں جانا چاہیے, دہشت گردی کا ہر کیس ملٹری کورٹ میں جانا چاہیے. ڈاکٹر صاحب ایک تو یہ جو معاملہ آپ لوگ عدالت کے اندر لے کر گئے ہیں کہ جی یہ ملٹری کورٹس نہیں, آپ نارمل کورٹس کے اندر لے کر جائیں. اب نارمل کورٹس کے اوپر گورنمنٹ کو ٹرسٹ نہیں ہے ساری کورٹس پہ, کچھ شخصیات کے نام لیتی رہتی ہے گورنمنٹ, میں نہیں لوں گی بیکاز آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سنگل آؤٹ پیپل, لیکن آپ کو پتہ ہے, بہت بخوبی پتہ ہے. تو یہ تو خان صاحب ایڈوکیٹ کرتے رہے ہیں کہ دہشت گردی ہو, اور یہ دہشت گردی اسٹیٹ کے خلاف آرمز اٹھانا, دہشت گردی ہو تو پھر تو اس کو ملٹری کورٹس کے اندر ہی ٹرائی کرنا چاہیے. تو پھر کیوں چیلنج کر رہی ہے پی ٹی آئی آج؟ مجھے ایکچولی مجھے نہیں پتا تھا کہ مجھے ہنسی آ رہی ہے یا مجھے رونا چاہیے کہ جب ایک مفتی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ کسی نے گولی نہیں ماری. مطلب یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یا آپ بالکل جگہ چھوڑ دو یا گولی مارو, درمیان میں پولیس کوئی نہ ہو, وہ روکے نہ, وہ آپ کے سامنے کنٹینر نہ لگائے. آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ یہ ہونے والا ہے. اتنے تو یہ لوگ یا تو بہت نالائق ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں تھا کیا ہونے والا ہے, اور یا پھر ان لوگوں نے خود کرایا ہوا ہے, اس میں یہ ان کی انوالومنٹ ہے. لیکن ادروائز پولیس ہو سکتی تھی. بہت سارے ایسے ویژول ہیں جو کہ نہیں ہونے چاہیے تھے. لیٹ می ری ایٹریٹ, نہیں ہونے چاہیے تھے. فار ایگزامپل میں اس میں دیکھتا ہوں, ویژولز میں دیکھتا ہوں کہ وہاں پہ ایک آدمی کرنل شیر خان کا مجسمہ لے کے یوں کھڑا ہوا ہے, ایبسولوٹلی ڈپلوریبل, ڈسکسٹنگ. لیکن آپ اس کے پیچھے دیکھیں 6 پولیس والے کھڑے ہیں, none of them is saying anything, اور یہاں پر صرف 3 بندے کھڑے ہیں. کہہ رہے ہیں نا پولیس, ایک منٹ ہے نا, ایک منٹ دیکھیں پولیس والوں کا, اگر پولیس والے اپنی آنکھ بچانے کی وجہ سے سامنے نہیں آتے تو بھائی پولیس سے چھوڑ دیں. دس از پارٹ آف, دیکھیں دس از دیئر پارٹ آف ٹریننگ, دس از دیئر جاب ٹو میک شیور دیٹ دیس کائنڈ آف تھنگ از ناٹ ڈن. اس کو ایک منٹ ہے جائے, اب بات آ جاتی ہے, آپ نے یہ ویڈیو چلائی ہے, آپ ٹیررزم کو پہلے ڈیفائن کر لیں. There has to be a line drawn between terrorism and vandalism. ٹھیک ہے. ٹیررزم واز ایکچولی 1793 جیکوبینز نے یہ کیا تھا, اور اس کے بعد یہ جب جو رین آف ٹیرر تھا ڈیورنگ دا فرینچ ریولوشن, اس میں اس کو کیا تھا, اور اس کے بعد جو کیا نام تھا اس کا, رابر پیاگ جو تھا. I'm sorry I'm cutting you short. میں نے ڈیفینیشن نکالی ہے, ذرا سن لیجئے گا ٹیررزم کی ڈیفینیشن. The FBI definition of terrorism is the unlawful use of force or violence against persons or property to intimidate or coerce a government, the civilian population, or any segment thereof in furtherance of political or social objectives. اب اس حساب سے یہ والی ڈیفینیشن, ٹھیک ہے, اس حساب سے یہ دیکھ لیں. اچھا ٹھیک ہے, فیئر انف, اس حساب سے بتا دیں جو 25 مئی کو ہوا تھا, جو اس حساب سے دیکھ لیں جو 25 مئی کو ہوا تھا, اس حساب سے دیکھ لیں جو جن لوگوں کو پکڑ کے مار رہے ہیں, اس لحاظ سے جو کر رہے تھے وہ کیا ہو رہا تھا, وہ ٹیررزم. ٹھیک ہے, اگر یہ ٹیررزم ہے تو پھر آپ ایک کام کریں نا, جتنے بھی پولیٹیکل ایکٹیویزم ہے ان سب کو ٹیررزم کے درمیان ملا کے کر لیں. دیکھیں نا پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں یہی ٹائر جلا رہے ہوتے ہیں نا,
ये टायर जला रहे होते ना, ये पुलिस के साथ हो रहे होते। फ्रांस में क्या, फ्रांस में आप रेलवे पाकिस्तान को आग लगाना पॉलिटिकल एक्टिविज्म नहीं है। जस्ट अलाउ मी, जस्ट GHQ पे हमला करना जस्ट अलाउ मी ना, जस्ट अलाउ पॉलिटिकल मी। नहीं है। देखिए ना, डेफिनेशन ऑफ टेररिज्म बताना चाहता हूँ। एक मिनट है जना साहब, पहले मुझे बोल लेने दे, उसके बाद आप जितना मर्जी बोलते हैं डॉक्टर बोल साहब कंप्लीट कर ले, मुफ्ती साहब पता मैं नहीं आपकी तरफ आए। क्यों मोहब्बत खत्म हो गई है डॉक्टर। नहीं सर, मोहब्बत खत्म नहीं हुई है सर। हम मोहब्बत सर बढ़ाने की मोहब्बत कोशिश देखिए करते हैं। देखिए, We'll try to increase बात the बात love मोहब्बत की between नहीं the है, political बात parties मोहब्बत की break नहीं के है, मैं तारीफ मोहब्बत करता हूं। खत्म नहीं हुई है। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर टेररिज्म ट्राई होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। मुफ्ती साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे। मैंने कहा डॉक्टर साहब वो टेररिज्म की तारीफ़ आप बता रही थी और डॉक्टर साहब बता रहे थे, यहाँ तारीफ़ तब्दील हो गई ना। जो काम PTI करेगी वो जितना भी पुरतशद्दुद होगा उस पर टेररिज्म की तारीफ़ सादिक नहीं आएगी, और जो और लोग करेंगे उस पर टेररिज्म की तारीफ़ सादिक आएगी। डॉक्टर साहब ऐसा ही है? मैं ख़ुद अपनी मिसाल दे रहा हूँ ना। मैंने उनकी हुकूमत में समर TV के अंदर एक रिटायर जर्नल की गुस्ताखी की थी। अच्छा। मैं इमरान खान ने कैबिनेट में बैठकर मुझ पर गद्दारी का केस बनाया। अच्छा। 121, 122, 124 है, 123, और मैं आज भी भुगत रहा हूँ। और मैं यहाँ बैठकर बात कर रहा हूँ, इसको उन्होंने 780A में डाला। यानी दहशतगर्दी का माना वही है ना जो ये कहेंगे है, वरना नहीं है। वरना आग जलाना अगर दहशतगर्दी नहीं है, और मूर्तियों को शुहदा की तौहीन करना अगर दहशतगर्दी नहीं है, और फौज को बेइज्जत करना अगर दहशतगर्दी नहीं है, तो फिर बताया जाए दहशतगर्दी क्या है। डॉक्टर साहब पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन वाली बात आ गई कि आपके ज़माने में मैं अर्ज करता हूँ ना, अब भी ऐसा मौका है कि हम इन चीज़ों से मुल्क को आगे नहीं बढ़ा सकते। आपके साथ जिंदा मिसाल एक लाख के साथ बैठा हूँ। अब भी एक मिनट, मैं अब भी कहता हूँ कि इन बातों से मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा। ठीक हो गया। मुल्क को आगे बढ़ने के लिए एक एक कदम हर एक आदमी ने आगे लेना होगा, किनारों से दरमियान की तरफ। अभी गुंजाइश है? हाँ बहुत बड़ी। मैं गुंजाइश बता रहा हूँ, मैं गुंजाइश बता रहा हूँ। अगर 9 मई के जितने वाक़यात हुए इसकी जिम्मेदारी इमरान खान खुद उठाए और इसकी माफ़ी मांगे, इंशाल्लाह वो सेटल करें, न डिस्क्वालीफाई होगा और ना ये माइनस भी नहीं करेंगे। सबसे पहले इसमें इमरान खान का कोई वो नहीं है। ही वाज नॉट इन्वॉल्व्ड आइदर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। ही वाज टोटली नॉट इन्वॉल्व्ड। ना ज़मान पार्क से एब्सोल्युटली रबिश, नॉनसेंस। ज़मान पार्क से आए, एब्सोल्युटली वापस गए। देखिए आप ये सोच ले, ये लोग हुकूमत है कि एक तरफ आप किसी को जब वो निकलना शुरू होते 25 मई को, तो आप कह देते हो कि KP वाला बंदा पंजाब में नहीं आएगा। आप पूरे पाकिस्तान को डिवाइड करने के लिए तैयार हो। दूसरी तरफ इन लोगों की जमात आती है, पुलिस की वैन में ये लोग सुप्रीम कोर्ट के सामने जाके बैठ जाते हैं। हम शरीफ लोग हैं ना। हाँ जी, बहुत शरीफ हो, सबको हमने तोड़ फोड़ नहीं की ना। ये इतने शरीफ लोग हैं कि माशाल्लाह। गमला भी नहीं तोड़ा भाई, एक गमला भी नहीं तोड़ा। आप तो हमारी तारीफ करो डॉक्टर साहब। सुप्रीम कोर्ट के सामने क्या तोड़ा है इन्होंने? मैं तो खुद थी। एक चीज मेरे सुप्रीम कोर्ट के सामने जब 2-2 हजार रुपए दे के लोगों को वहां बिठाओगे, जब स्कूल के बच्चों को लाके वहां बिठा दोगे, तो फिर क्या होगा? इनसे ज्यादा तो अगर आप इजाजत देते हैं, इनसे ज्यादा तो सिटी स्कूल वाले लाके बिठा सकते हैं। ठीक है ना, वो लाके मौलाना फजलुर रहमान, 14 दिन हमने धरना दिया। मौलाना फजलुर रहमान कहता था कि हम जाके ये कोर कमांडर के घर का घेराव करेंगे। अगर क्या अगर उनके जो इमरान मैं मौलाना की पार्टी का आदमी हूं, मैं नहीं बर्दाश्त करता, ये गलत बयानी है। अगर ये मौलाना साहब की आई को चलाए तो मैं अपॉलॉजी करूंगा। नहीं, आपके सामने जो 9 मई को हुआ वो इमरान खान ने नौजवान को सिखाया। आपने क्यों लड़ा रही हो? आप क्यों लड़ा रही हो? ये मौलाना साहब के अल्फाज दिखा दे, मैं माफी मांगने के लिए तैयार हूं। इंतहाई गलत बयान से हमारी 9 मई को जो हुआ वो इमरान खान ने नौजवानों को सिखाया। अभी बता दें, मैं माफी वो इमरान खान को मिल गया। ठीक है, चले
इस टाइम पर डॉक्टर साहब जो है वो वीडियो मैं ढूंढ एक रहे हैं। शेर सुना, न खंजर उठेगा न तलवार उनसे, ये बाजू मेरे आजमाए हुए। चले डॉक्टर साहब वीडियो ढूंढ रहे हैं, लेकिन हमारा वक्त खत्म हो गया है। लेकिन डॉक्टर साहब आप वीडियो जरूर ढूंढिएगा, क्योंकि अगर ऐसी बात होती है तो मैं ये सेगमेंट रिकॉर्ड करूंगी। अगर मौलाना साहब ने बिल्कुल यहीं रिकॉर्ड करेंगे, मौलाना साहब ने अगर ये बात कही हुई तो मुफ्ती साहब ने कहा है कि फिर मैं माजरत करूंगा। बट राना साहब थैंक यू वेरी मच। राना एहसान अफजल साहब बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। डॉक्टर हुमायूं साहब बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस इन द शो। रास्ता अभी भी निकलना चाहिए। खान साहब को गलतियों का इदराक भी होना चाहिए और बाकी जमातों को पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की तरफ भी नहीं जाना चाहिए, लेकिन जिसने क्रिमिनल एक्ट्स किए उस दिन उसको पकड़ना भी चाहिए। अनीका निसार को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।